अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चंद सीनियर सहाफ़ियों के साथ हम मौजूद हैं। ये मामला है सहाफ़ियों पे तशद्दुद का। इससे पहले मीडिया और सहाफ़ी आम लोगों पे जुल्म और ज़्यादती की रिपोर्टिंग करते हैं, मगर ख़बर बनाते बनाते कभी खुद भी खबर बन जाते हैं। और आज हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट हामिद मीर और इस्लामाबाद हाई कोर्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन के साबिक सदर साकिब बशीर और दीगर साथी सहाफ़ी साहिबान। इन सहाफ़ियों पे 28 फरवरी की शाम 4 बजे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहाते के अंदर इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से तशद्दुद किया गया था और इस तशद्दुद की बाकायदा निगरानी इस्लामाबाद की इंतज़ामिया के कुछ अफसरान भी कर रहे थे। आइए मालूमात लेते हैं कि ये वाक़या क्या हुआ था और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इस मामले पे मुख्तसर बात हुई है। सबसे पहले तो साकिब बशीर साहब मुख्तसरन थोड़ा अपना वाक़या का बता दें, ये मामला शुरू कैसे हुआ था? ये जो वाक़या है इसमें शुरू होने की कोई वजह नहीं थी। एक रूटीन की जो जिस तरह एंट्री है, मैं ऑलरेडी अंदर था, हाई कोर्ट के उस अहाते में मौजूद था, तो पता नहीं पुलिस को क्या सूझी कि अचानक जो है वो पुलिस का रवैया तब्दील हुआ। और उसके बाद हमारे जो आप अगर दिखाएं तो ज़ीशान सैयद हैं, हमारे दोस्त हैं, इनको बड़े बुरे तरीके से उन्होंने उठाया और गेट से बाहर फेंक दिया बाकायदा। और उसके बाद अब्बास शबीर हैं, उनको फेंक दिया। ये इदरीस हैं, इनके साथ मिसबिहेव किया। इसके अलावा मुझे जो आप फुटेज में देख रहे हैं, वो मुझे बुनियादी तौर पर उठा के बाहर फेंकना चाह रहे थे। अब उनको ये ऑर्डर किसने दिया ये कुछ पता नहीं है, लेकिन इतनी बात मुझे पता है कि आज 3 दिन गुजर चुके हैं, 72 घंटे होने को हैं, तो उन्होंने अभी तक FIR नहीं की। और इसके अलावा ख़ास बात यह है कि चीफ जस्टिस ऑफिस, रजिस्ट्रार का ऑफिस और यहाँ का जो सिक्योरिटी का इंचार्ज है डिप्टी रजिस्ट्रार, उन्होंने ये कहा कि हमने कोई ऑर्डर नहीं किया था, बैन करें, रोकें या इन पर किसी किस्म की इस जो उन्होंने हमारे साथ मिसबिहेव किया है इस तरह का काम करें। अब किसने ये ऑर्डर किया था अभी तक कुछ पता नहीं चल रहा। पर मेरे ख्याल में अगर ये वाक़या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर हुआ है तो ये तो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब के लिए भी सोचने का मुकाम है कि उनकी अदालत के अहाते में इतना बड़ा अगर वाक़या हो रहा है तो क्या। तो हामिद मीर साहब, आज आपने भी सहाफ़ियों के हवाले से लगे केस में शरीक हुए और वहाँ पे इस वाक़े का भी जिक्र हुआ, तो क्या इस वाक़े के हवाले से क्या अंदर कार्रवाई हुई है? मैंने ही चीफ जस्टिस जनाब आमिर फारूक साहब की तवज्जो दिलाई थी। मैंने ही कहा था कि अब आपका जो हाई कोर्ट है इसकी जुरिस्डिक्शन में, इसकी प्रेमिसेस में भी सहाफ़ियों पर तशद्दुद हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि हम इसको देख रहे हैं और उन्होंने बताया कि कुछ ऑफिशियल्स जो हैं उनके साथ बातचीत हो रही है। लेकिन ये वाक़या जो है ना, ये कोई मामूली वाक़या नहीं है, इसलिए कि आज अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की प्रेमिसेस के अंदर 1 या 2 नहीं बल्कि इकट्ठे ही 5 सहाफ़ियों को पुलिस ने इंतहाई वहशियाना अंदाज में तशद्दुद का निशाना बनाया है, तो कल को यही पुलिस जो है ये सुप्रीम कोर्ट के अहाते के अंदर वहाँ पे भी आप लोगों को मारेगी, क्योंकि आप लोग रोज़ाना वहाँ जाते हैं सुप्रीम कोर्ट में। और यहाँ जो बात हो रही है कि अभी तक समझ नहीं आ रही कि ये किसके हुक्म पे हुआ है। देखें, जो फुटेज है वो मैंने फुटेज देखी, तो फुटेज में मुझे जो पुलिस की गाड़ी है और पुलिस के अफसरान और जवानों का जो हजूम है, मुझे उसमें एक डिस्को किस्म का बंदा नज़र आया। तो मैंने कहा ये भी शायद कोई हो सकता है सहाफ़ी हो या, तो मैंने पूछा यार ये कौन है, तो साकिब साहब ने बताया कि जी ये तो AC साहब हैं और इनका नाम अब्दुल्ला है। और वहाँ जो लोग थे आसपास, उन्होंने बताया कि ये बंदा जो है इसने कहा कि इनको मारो, इनको ये क्या समझते हैं, इनको उठा के बाहर फेंक दो, ये लफ्ज़ उसने इस्तेमाल किया था कि उठा के बाहर फेंक दो। उसके बाद फिर जो रमना पुलिस स्टेशन में जो एप्लीकेशन दी गई है उसको अगर आप देखें तो उसमें भी AC अब्दुल्ला का नाम है कि इसके हुक्म पे हुआ सारा कुछ। तो इसलिए फिर हमने ये आवाज़ उठाई कि इस पर FIR दर्ज होनी चाहिए, क्योंकि अगर FIR दर्ज होगी तो अब्दुल्ला बताएगा ना कि उसको किसने कहा था। तो इसमें जो मतीउल्लाह जान साहब एक बहुत ही एक इंटरेस्टिंग पहलू सामने आया है, वो ये आया है कि जो वज़ीर दाखिला हैं राना सनाउल्लाह साहब, उनके साथ IG साहब मुसलसल गलत बयानी करते रहे। जब पहले दिन जब ये वाक़या हुआ और हमने अपने TV शो में उसको उठाया, तो उसके बाद मुझे इस्लामाबाद पुलिस के मुख्तलिफ लोगों ने अप्रोच किया और उन्होंने कहा जी मामला रिजॉल्व हो गया। मैंने कहा जी कैसे रिजॉल्व हो गया? उन्होंने कहा जी हमारी जो है ना जो विक्टिम्स हैं, यानी कि ये जो आपके साथ खड़े हैं इस वक्त,
विक्टिम्स के साथ हमारी बातचीत होगी, सुलह सफाई होगी। अच्छा, मतलब झूठ बोला है। उस वक्त तो मुझे नहीं था पता कि सुलह सफाई होगी है, तो मैंने कहा चलो मैं अगर हो गई है तो मैं पूछ लेता हूँ। मैंने साकिब साहब को पूछा, साकिब साहब ने कहा जी कोई सुलह सफाई नहीं हुई। फिर मुझे एक पुलिस की तरफ से एक शेयर किया गया एक उनका नोटिफिकेशन कि जी ये हमने फलां फलां को इंक्वायरी के लिए बुलाया है और हम इंक्वायरी करके बताएं। फिर मुझे वजीर दाखिला का फ़ोन आया, राना सनाउल्लाह साहब का, उन्होंने कहा जी वो मामला तय हो गया। तो उसमें मैंने देखा कि जिन लोगों को बुलाया गया है इंक्वायरी के लिए उनमें अब्दुल्ला का नाम ही नहीं था। तो फिर मैंने वजीर दाखिला साहब को कहा कि जनाब इसमें अब्दुल्ला का तो नाम ही नहीं है। तो हमने अगले दिन फिर उस वाक़े को उस पर दोबारा अपने शो में भी हाईलाइट किया। अब साकिब साहब जो हैं ये पता नहीं तंग आए या नहीं आए कि मैं जो है उसमें वजीर दाखिला और आईजी साहब इनके दरमियान जो एक गलत कम्युनिकेशन हो रही थी या एक दूसरे के साथ गलत बयानी हो रही थी, उसमें मैं सैंडविच बना हुआ था। आईजी कहता था मामला तय हो गया है, वजीर दाखिला मुझे कहता था मामला तय हो गया, मैं साकिब बशीर को फ़ोन करके पूछता था, वो कहता कुछ भी नहीं हुआ। और फिर आखिरकार कल मेरा ख्याल है इन्होंने इनको कहा कि जी आप आके बयान रिकॉर्ड करा दें, और कल ये गए। इस सारे मामले का जो सबसे तशवीशनाक पहलू है वो ये है कि इस्लामाबाद का जो आईजीपी है वो वजीर दाखिला के साथ खुल्लम खुला गलत बयानी करता है, और वजीर दाखिला साहब अपनी सियासी मसरूफियात की वजह से वेरीफाई नहीं कर पा रहे, और सियासी मसलियतों की वजह से भी। ये मुझे नहीं पता। लेकिन उन्होंने कहा जी मैं तो गया हुआ था, इस्लामाबाद से बाहर था, मैं तो मरियम नवाज शरीफ साहबा के साथ था, मैं वापस। बहरहाल इतना ज़रूर है कि वजीर दाखिला साहब जो है उन्होंने फिर जब उनको हमने बार बार कहा कि ये पुलिस जो है ये आपके साथ गलत बयानी कर रही है, तो उन्होंने फिर थोड़ा सा प्रेशर डाल के तो एक उन्होंने ऐसी इंक्वायरी शुरू करवाई है जिसमें अब अब्दुल्ला को भी डाला गया। तो फिर इसमें मेरा ख्याल है अताउल्ला तारड़ साहब भी इनके पास आए थे। इसमें जो डीसी साहब हैं इस्लामाबाद के वो मुझे कुछ और बता रहे थे, वो कुछ और लोगों के नाम ले रहे थे। तो डीसी के वर्शन में, आईजी के वर्शन में, वजीर दाखिला के वर्शन में बहुत कंट्राडिक्शन है। और ये जो लोग आपके पीछे खड़े हैं ना, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ, ये आप सब लोगों का टेस्ट केस है। अगर आप इस वाक़े पे एफआईआर दर्ज करवा के जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं करवाएंगे तो आने वाले वक्त में इस्लामाबाद के सहाफ़ियों को सिर्फ हाई कोर्ट में नहीं सुप्रीम कोर्ट में भी मारा जाएगा। अच्छा मीर साहब ये बताएं कि एफआईआर का ये जो मामला है असल चीज। मुझे ये पता चला है कि जो वो डीआईजी साहब जो अवैध साहब हैं, वो जो इस कमेटी को हेड कर रहे हैं, उनको उन्होंने पहले नोटिस नहीं किया था जो एसी हैं उनको। तो मुझे ये पता चला है कि अवैध साहब कह रहे हैं कि मुझे तो पता ही नहीं था कि एसी साहब का कोई रोल है। वो आमिर मीर साहब की ट्वीट आई है तो मुझे पता चला है जी उनको भी नोटिस करना है। तो ये एक और एक इंटरेस्टिंग पहलू के वो जो एक्चुअल बंदा है, एक्चुअल जो सारा कुछ कर रहा था, वो जो कमेटी का हेड है, उसको पता ही नहीं। अब्दुल्ला के बारे में मैंने वजीर दाखिला को बार बार बताया, और अब्दुल्ला का जिक्र जो आपके नाम से थाना रमना में एप्लीकेशन दर्ज है, आपने उसमें उसको नॉमिनेट किया हुआ। जी बिल्कुल। तो अच्छा ज़ीशान थोड़ा सा ये बताएं कि अभी तक एफआईआर क्यों नहीं कटी, और ये जो इंक्वायरी कमेटी भी बनी है तो अभी तक उसने क्या कार्रवाई की है, और क्या वो आपसे राब्ते में है, और क्या एफआईआर के हवाले से कोई वजाहत दी जा रही है? थोड़ा सा वो पूछें कि एग्जैक्टली इनके साथ हुआ क्या था। जी पहले आप वाकया भी बताएं कि क्या वाकया हुआ, और फिर अभी तक क्या राब्ते हुए हैं पुलिस की तरफ से। देखिए मदुल्ला जान साहब, वाकया तो उस दिन चूँकि इमरान खान की पेशी थी, मैं सुबह से हाई कोर्ट में मौजूद था। फिर जब इमरान खान की यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमद थी बेल के लिए, तो एसी साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के दरवाज़ों पे ताले लगाए थे, और जो कि मेरी कोर्ट रिपोर्टर्स, क्योंकि मैं एसोसिएशन का हिस्सा हूँ, एक ओहदेदार हूँ, तो मेरी एसोसिएशन के जो रिपोर्टर्स थे वो सारे बाहर थे, आउटसाइड पे थे। मैंने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सिक्योरिटी इंचार्ज है उनको कहा कि भाईजान मेरे दोस्त जो मेरे लोग हैं कोर्ट रिपोर्टर रेगुलर, उनको आने दे। उसके बाद डीजी जो डिप्टी सिक्योरिटी रजिस्ट्रार है उनको भी कहा, 2 दफ़ा वो बेचारे भी गए, उनकी बात भी कोई नहीं मानी पुलिस ने। बेचारे उन्होंने कहा, उनको पुलिस ने कहा हमारे अफसरान से बात करिए, इसी ने ताले लगवाए, चाबी हमारे पास नहीं है। फिर साकिब बशीर, एहतशाम ज्ञानी जो हमारे दोस्त थे कुछ, उनको हमने इस वीआईपी गेट से एंटर किया। इमरान खान जैसे एंटर हुए उसके साथ अब्बास शबीर एंटर हो गए गेट से अंदर। अब पुलिस ने अब्बास शबीर ने उनको कहा कि मैं सहाफ़ी हूँ और ये कवरेज कर रहा हूँ। पुलिस ने उनको बगैर पूछे कुछ उसको मारना शुरू किया। साकिब बशीर उसको कह रहे पुलिस वालों को कि यार इमरान खान की गाड़ी अंदर आई थी, गाड़ी अंदर आई थी, उसके और बाद उस गाड़ी के साथ कुछ सहाफ़ी भी लटके हुए थे।
صحافی لٹکے نہیں ہوئے تھے، ہاں۔ اس کے جو لٹکے ہوئے تھے وہ عمران خان کے اپنے گارڈز تھے، کوئی صحافی اس کی گاڑی کے ساتھ لٹکا ہوا نہیں تھا، صحافی جو ہے وہ اپنے پاؤں سے ہی گیٹ سے اندر ہوئے تھے۔ تو انہوں نے عباس شبیر کو، وہ بار بار کہہ رہے ہیں میڈیا پرسن ہوں، اس کو مارنا شروع کیا۔ ثاقب بشیر نے ان کو کہا یار میڈیا پرسن یہ کیا طریقہ ہے، ثاقب کو بھی انہوں نے مارنا شروع کیا۔ میں نے ان کو کہا یار یہ طریقہ نہیں ہے، ہائی کورٹ میں آپ کس کی اجازت سے چیزیں کر رہے ہیں۔ تو اس دوران انہوں نے میرا موبائل بھی کھینچا اور مجھے جو ہے نا مجھے بھی انہوں نے مارنا شروع کیا، اور تھا کوئی 10-12 پولیس والے میرے ایسے تھے کہ جیسے کوئی انہوں نے انڈین کوئی چوکی قبضہ کرنا ہو، تو مجھے گیٹ سے باہر پھینک دیا۔ اس کے بعد اور یہ سارا کچھ جو انسٹرکشن تھے وہ اے سی جو عبداللہ ہے اس کی طرف سے تھے۔ اچھا اس کے بعد ہم نے چیف جسٹس کے سامنے بات اٹھائی، چیف جسٹس نے کہا کہ میں نوٹس لیتا ہوں جسٹس عامر فاروق، جی چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایڈمنسٹریٹو سائیڈ پہ نوٹس لیا۔ ہم شام کو گئے اپنے وکیل کے ساتھ اور ہمارے جو دوست تھے صحافی، ہم نے تھانہ رمنہ میں درخواست دے دی۔ وہ تو پہلے تو جب ہم پہنچے تو انہوں نے باہر تھانے کا جو دروازہ تھا وہ بھی بند کیا ہوا تھا، وہ کھول نہیں رہے تھے۔ پھر ہم نے جو ہے نا وہ ایس پی اور ڈی ایس پی کے ذریعے کال شال کروا کے تو دروازہ کھول لیا۔ اب ہم اندر گئے، درخواست ہم نے دی، اس درخواست کو آج تیسرا دن ہے، کوئی جو ہے اس پہ ایف آئی آر جو ہے وہ درج نہیں ہوئی۔ اچھا کل مجھے 4:48 پہ عصر کے وقت مجھے میسج آتا ہے پی آر او کی طرف سے، آئی جی کے پی آر او کی طرف، پی اے کی طرف سے کہ سر آپ جو ہے انکوائری میں آ جائے، پیش ہو جائے۔ اچھا محکمانہ انکوائری میں آپ کو بلا رہے ہیں، جی، وہ اپنے محکمے کی انکوائری میں۔ مجھے بلایا 4:48 پہ، مجھے بذریعہ واٹس ایپ نوٹس کیا کہ 5 بجے آپ نے پیش ہونا ہے، 12 منٹ میں آپ نے جو ہے وہاں پیش ہونا ہے ڈی آئی جی آفس۔ میں نے اس کو میسج کیا کہ بھائی جان میرے پاس کوئی ہیلی کاپٹر نہیں ہے جو میں 12 منٹ میں آپ کو ادھر پہنچوں، اور میری جو کچھ مسئلے اس طرح میں نہیں آ سکوں گا۔ مجھے پھر کہا کہ نہیں خیر ہے 5:30 بجے تک آ جائے۔ میں نے کہا پھر بھی پاسبل نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ آپ نے ایف آئی آر درج ہی نہیں کیا کہ محکمانہ انکوائری میں کیسے پیش ہوں، میں کیوں اپنا بیان ریکارڈ کروں؟ تو آپ کی متحد تو نہیں ہے اسلام آباد پولیس کے، محکمانہ انکوائری تو آپ کے اوپر اور ہی نہیں انہوں نے جو پہلے ہمیں نوٹس کرنے سے پہلے جو ان کا نوٹیفیکیشن ہمارے پاس ہے اس میں انہوں نے ان لوگوں کو 2 ڈی ایس پی ایس ایچ او مختلف تھانوں کے، اس کی لسٹ 4-5 بندے ہیں ان کے اگینسٹ جو ہے نا وہ نوٹسز جاری کیے تھے۔ بھائی جان ہماری ایف آئی آر میں ہم نے اے سی کا نام لیا ہوا ہے، اے سی کے اگینسٹ ہم نے ایف آئی آر لکھا ہے کہ یہ بندہ ذمہ دار ہے، اے سی کو آپ نے چھوڑا ہوا ہے، آپ جو ہے نا باقی پولیس اہلکار اور وہ ایس ایچ او کو نوٹسز کر رہے۔ پھر پرسوں رات کو بھی مجھے تھانہ رمنہ سے کال آئی کہ آپ ایس ایس پی صاحب آپ کو بلا رہے ہیں۔ میں نے ٹائم دیکھا تو کوئی 8:30-9 بجے تھے۔ میں نے کہا میں جی ایٹ میں کھانا کھا رہا ہوں، اس وقت پاسبل نہیں ہے۔ کل مجھے رات کو پھر دوبارہ کال آئی۔ اچھا یہ جان بوجھ کے صحافیوں کو بظاہر ہراساں کیا جاتا ہے اور ٹائمز میں کال کر کے، تاکہ صحافی خود ہی تنگ آ کے کہیں گے یار جان چھوڑو ہمیں کچھ نہیں چاہیے تم سے۔ ابھی تک جو ٹیکٹکس ہے وہ تو یہ ہے، کیونکہ کل ہم سارا دن یہاں پہ تھے، 3-3:30 بجے تک ہم ہائی کورٹ تھے، ہمیں کوئی کال میسج کچھ بھی نہیں آیا۔ جب ہم یہاں سے گئے، کیونکہ ظاہر ہے صحافی یہاں پہ کام ختم ہو گیا ادھر کام ہوتا ہے، تو وہ رات کو پھر مجھے کال آئی ابھی کہ تک ایف آئی آر نہیں کٹی، کوئی ایف آئی آر نہیں کھٹی۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے نالج میں ہیں یہ چیزیں؟ اسلام آباد وزیر اطلاعات و نشریات کے نالج میں، وزیر داخلہ کے نالج میں؟ سر وزیر داخلہ کے ساتھ تو جس طرح میر صاحب نے بتایا سرے سے جو ہے وہ غلط بیانی ہو رہی ہے، آئی جی نے اس کو کہا ہماری صلح صفائی ہو گئی، بلکہ میر صاحب نے اپنے پروگرام میں وزیر داخلہ بھی روٹی کو چوچی تو نہیں کہتے ہیں نا، اب غلط بیانی اگر ہو رہی بظاہر ہے تو یوں لگ رہا ہے کہ وزیر داخلہ خود انٹرسٹ نہیں ہے اس چیز میں۔ اچھا انٹرسٹنگ چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اپنے تعارف کرا ادریس عباسی جے این این سے تعلق ہے، اور کل نوٹس بھیجا 12 منٹ پہلے اسلام آباد پولیس کے جو ترجمان ہیں، اور ایک مزے کی چیز کہ جب یہ سارا معاملہ ہو گیا انہوں نے ہمیں مار کٹائی کر کے گیٹ سے باہر کر کے نکال دیا، تو گیٹ میں چھوٹا سا ایک وہ تھا جہاں سے ہم ٹاک کر سکتے، تو اسی عبداللہ صاحب اندر کھڑے تھے۔ ہم نے ان سے بڑے احتراماً جو ہے ہم نے ان سے بات کی، ہم نے کہا سر یہ کیا طریقہ ہے آپ کی موجودگی میں آپ کے صحافیوں پر تشدد ہو رہا ہے، اور وہ جو ڈیلی یہاں پر کوریج کرنے آتے ہیں ان کو ہم نے سارا ان کو معاملہ بتایا، تو انہوں نے کہا الاؤ نہیں ہے۔ ہم نے کہا کس وجہ سے الاؤ نہیں ہے، ہم لوگ روزانہ یہاں پر آتے ہیں۔ ایٹ دا اینڈ انہوں نے کہا جو کرنا ہے کر لو، یہ اسی عبداللہ صاحب کے الفاظ تھے ایٹ دا اینڈ، جس پہ ہم نے اچھا میر صاحب یہ بتائیں کہ جب بھی یہ اسلام آباد پولیس یا کوئی بھی پولیس ہجوم کے اوپر تشدد کرتی ہے، لوگوں پہ تشدد کرتی ہے، اور یہ تو پھر ہائی کورٹ کے اندر صحافیوں پہ تشدد کی بات ہے، تو یہ جو سیاسی قیادت ہے، یہ جو وزیر لوگ ہوتے ہیں، یہ کیوں مجبور ہوتے ہیں ان پولیس افسران کے سامنے؟ یہ کوئی پولیس کے مورال کا مسئلہ بن جاتا ہے کہ ان کے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی؟ پولیس کے مورال کا مسئلہ نہیں ہے، یہ جو آئی جی صاحب ہیں ان کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا، لیکن اس واقعے کے بعد کیونکہ مجھے وزیر داخلہ کے ساتھ بار بار مجھے انٹریکشن کا موقع ملا، اور پھر اسلام آباد پولیس کے بہت سے لوگ جو ہیں ان سے بھی میری انٹریکشن ہوئی ہے، مجھے یہ صاف نظر آ رہا ہے کہ
آئی جی صاحب جو ہیں وہ وزیر داخلہ کے ساتھ غلط بیانی کرتے ہیں. وزیر داخلہ کو ہم بار بار بتاتے ہیں کہ یہ غلط بیانی کر رہا ہے, اس کے باوجود وہ ان کی غلط بیانی کا سلسلہ چل رہا ہے. تو اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ اسلام آباد کی پولیس اور ایڈمنسٹریشن میں بہت سے جو افسران ہیں ان پہ وزیر داخلہ کا کنٹرول نہیں ہے. ان کو براہ راست جو وزیر اعظم کے آفس میں کچھ جو ریٹائرڈ بیوروکریٹس کو بڑے بڑے عہدے ود دا اسٹیٹس آف منسٹر دے کے بٹھایا گیا ہے, اور جو ایکس بیوروکریٹ ہیں وہ کنٹرول کرتے ہیں. اور اگر آپ ان کی سروس ہسٹری دیکھیں, مختلف جو پولیس کے اور اسلام آباد کی ایڈمنسٹریشن کے لوگ ہیں, تو یہ انہوں نے لاہور میں ضرور سرو کیا ہوا ہے, یا پنجاب میں انہوں نے ضرور سرو کیا ہوا ہے. تو ان کے یہ پرانے فیوریٹس ہیں. اور جس طرح عمران خان کی حکومت میں جب بھی کسی صحافی کو اغوا کیا جاتا تھا یا اس کے ساتھ تشدد ہوتا تھا, تو ہم جب ان سے پوچھتے تھے یہ کیا ہو رہا ہے, یہ کیوں ہو رہا ہے, تو وہ پتہ کیا کرتے تھے, پہلے تو آنکھوں کے اشاروں سے کہتے تھے کہ ہم نہیں ہیں. تو جب ہم کہتے تھے ذرا کھل کے بتاؤ, تو پھر وہ ایسے ایسے کرتے تھے, ٹھیک ہے, ان پہ ڈال دیتے تھے. یہ عمران خان صاحب کی حکومت اور عمران خان صاحب کہ انہوں نے کیا, جس طرح کے نہیں. تو ویسے اگر شہباز شریف صاحب سے کہا جائے تو میں ان کے کون سے اشارے ہیں؟ ادھر ہی آ رہا ہوں نا. تو اب جب کافی عرصہ تک مثلاً بہت سے صحافی جو ہیں ان کے خلاف جب مقدمات درج ہوئے شہباز شریف صاحب کی حکومت کے دور میں, تو ہم جب کہتے تھے یہ آپ کیا کر رہے ہیں, 124 کے مقدمے درج کر رہے ہیں, تو ایگزیکٹلی جس طرح عمران خان کی حکومت کے وزیر آنکھوں کے اشاروں سے بات کرتے تھے اور پھر انگلی سے ایسے ایسے کرتے تھے, تو یہ بھی یہی کرتے رہے, اور اس میں پولیس بھی ان کے ساتھ یہی کرتی رہی. یہ جو واقعہ ہے یہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہوا ہے, سب نے دیکھا ہے کہ ایک اے سی عبداللہ کھڑا ہے اور پولیس جو ہے وہ ان کو مار رہی ہے, انصافیوں کو, اور وکیل سب دیکھ رہے ہیں. تو یہاں پہ بھی پہلے انہوں نے یہ کوشش کی, جب آنکھوں کے اشارے شروع کیے تو ہم نے کہا کہ اس دفعہ تو سب کچھ ہمارے سامنے ہے, ٹھیک ہے نا. تو ٹھیک ہے, وہ جو ماضی میں ہوتا رہا ہے تو اس کو بھی ہم اس کی بھی مذمت کرتے ہیں, لیکن اس دفعہ تو ثبوت ہمارے سامنے ہے. تو تمہارے خلاف جو ثاقب بشیر نے تھانہ رمنہ میں جو درخواست دی اس پہ ایف آئی آر درج کرو. میرے ساتھ وزیر داخلہ نے 2 دن پہلے وعدہ کیا کہ ایف آئی آر درج ہو جائے گی, ابھی تک نہیں ہوئی. میرے خیال میں وزیر داخلہ بھی بے بس ہیں ان لوگوں کے نہیں, سامنے. بے بس نہیں, دیکھیں سیدھی سی بات ہے, یہ کھیل رہے ہیں ہمارے ساتھ. یہ پہلے جو ہے ڈال دیتے ہیں اسٹیبلشمنٹ پہ کہ وہ کروا رہی ہے, جب یہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ہاتھ نظر نہیں آتا تو پھر یہ ہمارے ساتھ کھیلتے ہیں. آئی جی کہتا ہے وزیر داخلہ کہتا ہے آئی جی, اور باقی جو بات ہے یہ ان سے پوچھ لیں, ان کو بھی بہت کچھ پتا ہے. جی قائد صاحب, ذرا بتائیں گے قانونی سچویشن کیا ہے, ایف آئی آر درج کیوں نہیں ہو رہی, اور آپ کے پاس کیا قانونی راستہ ہے, آپ صحافیوں کی بھی وکالت کر رہے ہیں. بڑی سادی سی بات ہے جی کہ 154 CRPC ہے, کوئی بندہ درخواست دے گا تو اس کی اگر کاگنیزیبل آفینس بنتا ہے تو ایف آئی آر ہوگی, نان کاگنیزیبل ہو تو اکارڈنگلی ایک پروسیڈنگ ہوتی ہے, کلندرا کہتے ہیں, وہ ہو جاتی ہے. تو پولیس ڈیوٹی باؤنڈ ہے کہ وہ کرے, اور اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے پولیس کے پاس کہ وہ کرے. اور یہ سارا کا سارا ریکارڈڈ ہے, یہ تو کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ چونکہ جہاں پہ کوئی سینئر افسر انوالو ہو جائے یا کوئی بیوروکریٹ انوالو ہو جائے ایف آئی آر میں, تو پھر وہ آپس میں, چونکہ ان کا آپس میں وہ باؤنڈنگ بہت اچھی ہے, ایک دوسرے کے خلاف وہ کارروائی نہیں کرتے. یہ روٹین کی بات ہے, یہ جو اسلام آباد پولیس نے یہ کیا ہے. اور ابھی 2 دن پہلے بھی انہوں نے, نہیں تو عدالت کیوں نہیں کارروائی کرتی؟ عدالت میں تو ہم نے پٹیشن فائل کرنی ہے, ابھی ہم 22 میں جا رہے ہیں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب کے پاس, اور ہائی کورٹ کے بھی نوٹس میں ہے یہ بات, کیونکہ ہائی کورٹ کی پریمیزز میں ہوا ہے. تو بنتا تو یہ تھا کہ یہ خود ایف آئی آر درج کرواتے. تو یہ ہائی کورٹ کے رجسٹرار, ڈپٹی رجسٹرار کو انکوائری کا حصہ بنائیں گے, کیونکہ وہ بھی تو گواہ ہیں سارے معاملات کے, ان کے بیانات نہیں ہونے چاہیے اگر پولیس نے انکوائری کرنی ہے اور عدالت نے کچھ نہیں کرنا؟ ڈیفینیٹلی جتنے بھی ہائی کورٹ کا جو خاص طور پر جو سیکیورٹی کے انچارج لوگ ہیں ان کی تو اسٹیٹمنٹ ہوگی اس میں, لیکن اس میں یہاں پہ کسی کی اسٹیٹمنٹ کی ضرورت ہی نہیں ہے. ویڈیو ریکارڈنگ موجود ہے, کمپلیننٹ کہتا ہے میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے, سب لوگوں نے اس کو دیکھا ہے, سیدھی ایف آئی آر درج کر کے اکارڈنگلی انویسٹیگیٹ کریں. بہت شکریہ, آپ نے سنا جو صورتحال ہے اس وقت. اور سینئر جرنلسٹ آصف بشیر صاحب جو ہے وہ بھی یہاں موجود ہیں, ہم ان سے ہی بات کرتے ہیں. مگر آصف بشیر صاحب, نہیں آپ بتائیں آصف بشیر صاحب, آپ پارلیمنٹری رپورٹرز ایسوسی ایشن کے بھی عہدیدار ہیں, تو آپ نے اس واقعے کے حوالے سے ابھی تک کیا کوشش ہوئی ہے اور کیا صورتحال؟ دیکھیں جی, ہمیں بطور جرنلسٹ بڑی شرمندگی ہے اور بہت افسوس ہے. یہ وہی اسلام آباد ہائی کورٹ ہے جہاں پہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف, ان کی بیٹی کے مقدمات کا ٹرائل, یہی جرنلسٹ تھے جو اسپیشل کورٹ کے اندر بھی ٹرائل کو کوریج کرتے تھے, ان کی آواز بنتے تھے, ان کے بیانات دیتے تھے, ان کی جتنی پروسیڈنگز تھیں انہوں نے کی ہیں. اور میاں نواز شریف اور مریم نواز خود ان لوگوں کا کنڈکٹ جانتی ہیں
کہ किस किस्म के जर्नलिस्ट हैं। इनका कोई किसी किस्म का ऐसा रिकॉर्ड नहीं है बदतमीजी का या, और आप फुटेज में देख सकते हैं कि कोई उसके अंदर ऐसा नहीं था कि कोई मॉब है जिसके ऊपर कोई लाठीचार्ज हो रहा है और हमें भी दो कोई डंडे लगे। मजम्मत का बयान आया हुक्मरान जमात या मरियम नवाज की तरफ से? जी, मरियम औरंगजेब साहिबा की तरफ से एक बयान आया था और उन्होंने कहा था हमें बड़ी तशवीश है और उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन उनका ये कहना था कि ये जो तशद्दुद हुआ है ये पीटीआई के वर्कर्स ने किया है। अच्छा, तो उन्होंने वर्कर्स पीटीआई के वर्कर इस्लामाबाद पुलिस में भर्ती किए हुए हैं मरियम नवाज ने या नून लीग ने? ये जो उन्होंने बयान दिया मैं उसकी बात कर रहा हूँ। हालांकि वाज़े तौर पे वर्दी वाले लोग नजर आ रहे हैं, मार रहे हैं, और सिर्फ 2 जर्नलिस्ट हैं उनके बीच में। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट दाखिला पहले बंद किया गया, फिर यहाँ अहाते के अंदर मौजूद जर्नलिस्टों को मारा गया। मुझे नहीं पता ये कौन खैर ख्वाह है, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत का है, कोई सरकारी ओहदेदार है, लेकिन इस वक्त जर्नलिस्टों के अंदर शदीद इश्ताल है और वो ये समझते हैं कि राना सनाउल्लाह जो है वो मेन कल्प्रेट हैं और वो इस एफआईआर के आड़े आ रहे हैं जो बुनियादी हक है सहाफ़ियों का। उसके बाद जो भी इन्वेस्टिगेशन हो, कोई गुनाहगार हो, बेगुनाह हो, जो भी, ये एफआईआर राना सनाउल्लाह साहब नहीं करने दे रहे हो। राना सनाउल्लाह साहब मेरा ख्याल है वो अपनी टिंड भूल गए हैं जो इनकी टिंड हुई थी, और उसके बाद ये जो है ना एफआईआरों के लिए उस वक्त भी साफी राना साहब की नहीं हुई, बहुत से लोगों के साथ तशद्दुद हो चुका है, साफियों के साथ आवाज बना था राना सनाउल्लाह साहब की भी। और जब जेर एताब थी मुस्लिम लीग नून इन्हीं अदालतों में धक्के खाती थी लीडरशिप, तो यही साफी आवाज बनते थे। शायद वक्त जो है वो बदलता रहता है इसमें। बहुत शुक्रिया आसफ बशीर चौधरी, पार्लियामेंट्री रिपोर्टर्स एसोसिएशन के नुमाइंदे। और आपको ये बताते चलें कि जो भी सियासतदान होते हैं और ख़ास तौर पे वज़ीर दाखिला होते हैं, वो कभी भी अपने पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ उस वक्त कार्रवाई करने से इनकार करते हैं जब उन पुलिस अफसरान को वो नाजायज़ कामों के लिए इस्तेमाल करते हैं। और जब पुलिस अफसरान को नाजायज़ कामों के लिए और गैर कानूनी कामों के लिए और ज़ाती मामलात के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तो फिर जब सहाफ़ियों पर तशद्दुद होगा या किसी भी शहरी पर तशद्दुद होगा तो उन पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना इतना आसान भी नहीं होगा। मतीउल्लाह जान MJ TV से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।